बुखारी साहब, जिस तरह अभी नक्शबंदी साहब ने फरमाया कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 29 शबान को सब सहाबे कराम को इकट्ठा कर लेते थे और रहमत वाले महीने के मुतल्लिक बताते थे, तो रहमतें तो चांद देखने के साथ ही या सिर्फ चांद देखने से ही स्टार्ट हो जाती हैं, और जिस तरह इन्होंने फरमाया कि इंसान की ज़िंदगी में नफ़ामंद साबित होती हैं, तो ये इसके नफ़े पे आप थोड़ा सा रोशनी फरमा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाशुबा माह रमज़ान के जो रोज़े हैं इनमें फ़वाइद ही फ़वाइद हैं इंसान के लिए, मुसलमान के लिए। समारात ही समारात दीन के लिहाज से, ईमान के लिहाज से, रूहानी एतबार से, जिस्मानी एतबार से, हमारे समाज और माशरे की इस्लाह के एतबार से। ज़रा अंदाज़ा लगाएं कि अल्लाह ताला ने ख़ुद फरमाया ना, जो अब आयत का तर्जमा पढ़ रही थी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ये रोज़े तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ क्यों किए गए, उसका अल्लाह ने फ़लसफ़ा और हिकमत और समरा बयान की है कि उसका तुम्हें नतीजा ये मिलेगा, लअल्लकुम तत्तक़ून, तुम तक़वे वाले बन जाओगे। तक़वे वाला जो बंदा होता है ना, उसको अल्लाह ने इतने जो इनामात देने ना, वो कुरान में अल्लाह ने ख़ुद बयान फरमाया इन तत्तक़ुल्लाह यजअल लकुम फ़ुरक़ाना। अगर तुम तक़वे वाले बन जाओ, परहेज़गार बन जाओ, तो अल्लाह तुम्हारे अंदर ऐसी सलाहियत पैदा कर देगा कि तुम अपने नफ़ा और नुकसान के दरमियान फ़र्क करने वाले बन जाओगे। आप नफ़े की बात कर रही थी ना, अल्लाह फरमा रहे इस तक़वे की बरकत से तुम्हारे अंदर मैं अहलियत पैदा कर दूंगा, बसीरत, फरासत पैदा कर दूंगा। तुम हर मामले को देखोगे, उसमें जो खैर होगी वो तुम्हें समझ आ जाएगी, जो शर होगा वो तुम्हें नज़र आ जाएगा, जो तुम्हारे लिए फ़ायदा मंद चीज़ होगी वो तुम्हें समझ आ जाएगी, उसकी तुम्हारे दिल में रग़बत और कशिश महसूस होगी, और जो तुम्हारे लिए नुकसानदेह है उससे नफ़रत तुम्हारे दिल में पैदा हो जाएगी। तो यकीनन ये रोज़े की पहली अल्लाह ताला ने जो बरकत और उसका इनाम और नफ़ा वो बयान फरमाया। दूसरा फरमाया वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा। ज़िंदगी मुश्किलात का नाम भी है, आसानियों का नाम भी है। फरमाया जो तक़वे वाला बन जाता है ना, अल्लाह उसकी ज़िंदगी की मुश्किलात को आसानियों में तब्दील फरमा देता है। इन आसानियों में जो हमारे पास सबसे पहले जो आसानी आती है उसके मुतल्लिक हम बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे वक्त हो चुका है एक शॉर्ट ब्रेक का। नाज़रीन, ब्रेक से वापस आते हैं और अपनी गुफ्तगू को यहीं से शुरू करेंगे, सो स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। गुफ्तगू चल रही थी यहाँ पे रोज़े के मुतल्लिक कि रोज़े की हिकमतें क्या हैं, और बुखारी साहब ने फरमाया था कि रोज़ा हमारी माशरती मुश्किलात को भी दूर करता है, और वो किस अंदाज से दूर करता है, बुखारी साहब ज़रा इस पे रोशनी डालिए। मैं अर्ज़ कर रहा था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसकी जो हिकमत और फ़लसफ़ा उसको ख़ुद बयान किया कि लअल्लकुम तत्तक़ून। रोज़े की बरकत से तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाता है जी, और तकवा अल्लाह की ग़ुलामी का नाम है कि अल्लाह ने जो फरमाया कि यहाँ तुमने ये काम करना है, ये नहीं करना, बस हम उसके पाबंद हो जाएं, इसका नाम तकवा है। और ऐसा करने वाला जो है उसके लिए अल्लाह ताला जो इनामात कुरान पाक में ख़ुद बयान फरमाए, उनमें से एक इनाम मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि अल्लाह फरमाते हैं मैं तुम्हारे अंदर वो सलाहियत पैदा कर देता हूँ नफ़ा नुकसान के दरमियान फ़र्क करने वाली, फ़ुरक़ान जिसको कहा गया। दूसरा फरमाया कि वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा। अल्लाह उसकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर देता है। जो मुश्किलात हैं कुरान पाक में अल्लाह ने इसकी और वजाहत की है, मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा वहुव मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा। अल्लाह फरमाते हैं हम उनकी ज़िंदगियाँ आसान बना देते हैं, पाकीज़ा बना देते हैं। मुश्किलात जो होती हैं, जो इंसान की ज़िंदगी मुक़द्दर करती हैं, वो अल्लाह दूर कर देता है अपनी रहमत के साथ, और ये रोज़े की बरकत से चीज़ें हासिल होती हैं। तीसरा फरमाया वमन यत्तक़िल्लाह यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। फरमाया कि जो अल्लाह का तकवा इख्तियार कर लेता है, अल्लाह उसको रिज़्क़, जो आपने लफ्ज़ बोला ना मुआशरती, उसमें मुआश सबसे बड़ी चीज़ है। जब इंसान की मुआश तंग होती है तो इंसान बाज़ का डकैती करता है, चोरी करता है, मुआशरे के अंदर इंतशार पैदा करता है, बुराई की तरफ कादल फ़क़र यकून कुफ़रा। बाज़ का इंसान को फ़कीरी और तंग दस्ती जो है ये तो कुफ़र तक ले जाती है। तो यकीनन हमारा मुआशरा है, उसके अंदर मुआश की इस्लाह जो बड़ी ज़रूरी है। रोज़े की बरकत से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तकवा पैदा होगा, और तकवे की बरकत से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तुम्हें मैं रिज़्क़ वहाँ से दूंगा, यजअल लहू मख़रजा व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। मैं तुम्हें रिज़्क़ वहाँ से अता करूँगा जहाँ तुम्हें कभी वहमो गुमान भी नहीं होगा। मैं तुम्हें मुश्किलात से निकलने का रास्ते खुद अता कर दूंगा। तो गोया रोज़ा तो एक ऐसी अल्लाह ने हमें नेमत अता की है
کہ جس سے ہمارے جسم بھی ٹھیک ہوتے ہیں اور اس سے ہماری آج ڈاکٹر کہہ رہے ہیں، اطباء کہہ رہے ہیں کہ روزہ رکھنے سے اور یہ چیزیں کم کھانے سے انسان کے اندر کیا بہتری آتی ہے، کیا اس کے جسم کی اصلاح ہوتی ہے۔ اسی طرح روزہ رکھنے کی وجہ سے مواصلات، انسان کے اندر ہمدردی پیدا ہوتی ہے، دوسروں کے ساتھ خیر خواہی پیدا ہوتی ہے کہ یہ یتیم ہے، یہ بیوہ میری بہن ہے، یہ میرے محلے دار ہے، میرے عزیز و قارب غربت کے حوالے سے علامہ صاحب وہ حدیث پاک ہے تسحروا فإن فی السحور برکہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ سحری ضرور کھایا کرو، اس میں برکت ہے۔ جو آپ نے بات کی نا کہ اہل کتاب اور مسلمانوں کے روزے کے درمیان جو فرق کرنے والی چیز ہے وہ سحری کا کھانا ہے، یقیناً ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے، اگرچہ بوقت ضرورت، جیسے ابھی حضرت علامہ صاحب فرما رہے تھے نا کہ بوقت سفر میں انسان ہے کس طرح کی صورت ہے، لیکن سحری کا عام روٹین میں ضرور اہتمام کرنا۔ تو بخاری صاحب ہم لوگ اکثر یہ بہانہ کر دیتے ہیں کہ ہمیں بہت محنت مشقت والے کام کرنے پڑتے ہیں، یا گرمی بہت ہے، یا ہماری طبیعت کچھ خاص ٹھیک نہیں رہتی ہے، مصروفیت بہت زیادہ ہے، اس وجہ سے ہم روزہ نہیں رکھ رہے۔ تو روزہ دراصل کن لوگوں کے لیے مؤخر کرنے کا حکم آیا ہے؟ دیکھیے اس کا تو اللہ تعالیٰ نے نا خود قرآن پاک میں جواب دیا ہے، جہاں اللہ فرماتے ہیں نا کہ ماہ رمضان شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، ماہ رمضان کا تعارف کروایا کہ اس میں ہم نے قرآن نازل کیا۔ وہیں اللہ فرماتے ہیں فمن شاہد منکم الشہر فلیصمہ، کہ جو تم میں سے صحت مند ہے، گھر میں موجود ہے، اپنے علاقے میں موجود ہے، اس کے اوپر روزہ رکھنا فرض ہے۔ لیکن آگے جو فرمایا نا ان لوگوں کے لیے سہولت ہے کہ مؤخر وہ کر لیں، بعد میں رکھیں، فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، بیمار ہے یا سفر میں ہے۔ یہ جو نا کہ انسان کی زندگی کے اندر روٹین ہوتی ہے کہ وہ ذمہ دار ہے، وہ مزدور ہے، اس کو چاہیے اپنے اوقات کو منظمت کرے، اوقات آگے پیچھے کرے، کہ جب ٹھنڈا موسم ہوتا ہے، ٹھنڈا ٹائم ہوتا ہے کام کر لے، جب زیادہ دھوپ ہوتی ہے تو کام کو مؤخر کر لے، پچھلے ٹائم جا کے کام کر لے۔ یعنی کہ ہمیں اپنی روٹین میں فرق لانا چاہیے، روٹین میں فرق لانا چاہیے، یہ نہیں کہ اب روزہ چھوڑ دیں۔ بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی جو 5 بنیادیں ہیں نا ان میں سے روزہ ہے۔ رمضان کا روزہ اسلام کی 5 بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے، جو ایک مسلمان ہو کر روزہ نہ رکھے یہ تو یعنی ممکن ہی نہیں ہے کہ اللہ کا سچا غلام ہو اور پوری زندگی اس کا یہ بہانہ رہے کہ میں بیمار ہو گیا ہوں، یا پوری زندگی اس کا یہ بہانہ رہا کہ میرا کام اس نوعیت کا ہرگز ایسا نہیں ہے۔ وہ پورا 11 ماہ کام کر لے، 1 مہینہ چھٹیاں کر لے، یا اگر وہ چھٹی نہیں کر سکتا اپنے اوقات اس کا نظام الاوقات کو ٹھیک کرے، اور جو زیادہ شدت کا ٹائم ہوتا ہے اس میں وہ آرام کر لے، استراحت کرے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ سے بھی ثابت ہے۔ لیکن اگر انسان روٹین میں ایک سفر کر رہا ہے، ویسے وہ روزے رکھتا ہے ماشاءاللہ، لیکن روٹین میں ایک زندگی کی روٹین میں سفر آ گیا تو اس وقت وہ آگے پیچھے کر سکتا ہے، روزوں کو بعد میں رکھے، اس کو چھوڑ دے۔ تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے، یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر، اللہ آسانیاں چاہتا ہے، اللہ تمہیں تنگ نہیں کرنا چاہتا، لیکن ہرگز اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ اسلام کے روزے کو چھوڑ دیا جائے اس بہانے کے اوپر کہ میری طبیعت میں تقدر ہے، اس طرح کوئی بہانے اسلام میں نہیں چلتے۔